नफ्स असल में है क्या चीज़? हम जब से दीन में आए हैं तब से हमें यही बताया जा रहा है कि नफ्स की बात मत सुनो। नफ्स हमें बहकाता है, नफ्स हमें गुनाह की तरफ ले जाता है। नफ्स को काबू में रखो। लेकिन अगर हम थोड़ा ध्यान से सोचें कि हमारा जो खुला दुश्मन है वो तो शैतान है, तो फिर ये नफ्स क्या चीज़ है और हमें इससे बचना क्यों है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसके बारे में कुरान में भी फरमाया है कि ए नबी, क्या आपने उस शख्स को देखा है जिसने अपने ख्वाहिशात नफ्स को अपना इलाह बना लिया है? तो अल्लाह भी हमें इसी चीज़ से बचने का हुक्म दे रहे हैं। लेकिन ये नफ्स है क्या? अगर आपके भी दिमाग में ऐसे डाउट्स हैं तो इन सारे डाउट्स को इंशाल्लाह क्लियर करेंगे आज की इस वीडियो में। ये जो वर्ड है नफ्स, ये एक अरबिक वर्ड है जिसका हमारी लैंग्वेज में कोई एग्जैक्ट ट्रांसलेशन निकल कर नहीं आता। इसके बहुत सारे मतलब निकल कर आते हैं। कोई कहता है ये हमारी एक इनर सेल्फ है, कोई कहता है ये हमारे थॉट्स है, कोई कहता है ये हमारी डिज़ायर है, हमारी ख्वाहिशात है। लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि इसका ये भी मतलब निकल कर आ सकता है कि ये नफ्स हमारे ही दिमाग का एक स्मार्टर वर्जन है जो अपने दम पर सही और गलत का फैसला लेता है। लेकिन अगर हम सोचें कि अगर एक चीज़ जो अपने दम पर सही और गलत का फैसला ले रहा है तो ये हमारे लिए बुरा कहाँ से हुआ, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इस चीज़ से बचने का हुक्म क्यों दे रहे हैं? यही सवाल मेरे जहन में भी आया था, और जब मैंने नफ्स के ऊपर थोड़ा पढ़ना शुरू किया तो तब मुझे पता चला कि ये नफ्स है तो एक ही चीज़, लेकिन इसके अंदर भी 3 कैरेक्टर्स होते हैं। नफ्स अम्मारा, नफ्स लव्वामा और नफ्स मुतमइन्ना। हम में से हर एक इंसान के अंदर ये तीनों नफ्स होते हैं, लेकिन फ़र्क ये है कि हम में से हर एक इंसान के अंदर कोई ना कोई एक नफ्स बाकी 2 नफ्स को लीड कर रहा होता है। किसी के अंदर नफ्स अम्मारा बाकी 2 नफ्स को लीड कर रहा होता है, तो किसी के अंदर नफ्स मुतमइन्ना बाकी 2 नफ्स को लीड कर रहा होता है। नफ्स अम्मारा वो नफ्स है जो इंसान को बुराई की तरफ ले जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, नमाज ना पढ़ना, दीन से दूरी बजाय रखना, बुरे नशे करना, बुरे दोस्तों के साथ रहना या झूठ बोलना, या जितने भी बुरे काम हैं, ये सब के सब नफ्स अम्मारा करवाता है। लेकिन अगर नफ्स अम्मारा बुरे काम करवाता है तो शैतान क्या करता है फिर? इसके बारे में हम वीडियो के एंड में बात करेंगे इंशाल्लाह। नफ्स अम्मारा के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में भी फरमाया है। जब हम सूरह यूसुफ पढ़ते हैं तब सूरह यूसुफ की एक आयत है जहाँ पर ये फरमाया जा रहा है कि मैं अपने आप को पाक साफ नहीं मानता, क्योंकि नफ्स अम्मारा तो बुराई ही की तरफ ले जाता है। ज़्यादातर उलमाए किराम की यही राय है कि ये जो अल्फाज थे ये ज़ुलेखा के अल्फाज थे। जितने भी लोगों ने सूरह यूसुफ पढ़ा है उन सबको पता होगा कि ज़ुलेखा जो थी बादशाह की बीवी, उसको भी नफ्स अम्मारा ने ही बहकाया था। तो कुरान की इन आयतों में जो अल्फाज थे ये ज़ुलेखा के अल्फाज थे जो अल्लाह ताला ने कुरान में नकल किए हैं। दूसरा वो नफ्स है जिसका नाम है नफ्स लव्वामा। नफ्स लव्वामा वो नफ्स है जो किसी भी बुरे काम को करने के बाद इंसान को धिक्कारता है, उसको रिग्रेट फील करवाता है। और ये फीलिंग हम में से हर एक इंसान को होती है जब एक साल ख़त्म हो जाता है और हमें लगता है कि यार इस साल भी हमने कुछ नहीं किया। तो ये जो फीलिंग आती है ये नफ्स लवामा की वजह से आती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस नफ्स के बारे में भी कुरान में फरमाया है कि कसम है उस नफ्स की जो अपने आप को धिक्कारता है। और तीसरा वो नफ्स है जिसका नाम है नफ्स मुतमइन्ना। नफ्स मुतमइन्ना वो नफ्स है जो इंसान को अच्छाई का हुक्म देता है, इंसान को अच्छाई की तरफ ले जाता है। किसी इंसान की मदद कर देना, झूठ कम बोलना, नमाज़ें पढ़ना, कुछ कुरान पढ़ लेना, माँ बाप से अच्छा अखलाक रखना, रिश्तेदारों से अच्छा अखलाक रखना, जितने भी अच्छे काम हैं ये सब के सब नफ्स से मुतमइन्ना करवाता है। इस नफ्स के बारे में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में फरमाया है कि ए इत्मीनान वाली जान, अपने परवरदिगार की तरफ लौट चल, तू उससे राज़ी वो तुझसे राज़ी। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम में से हर एक इंसान के अंदर ये
3 کیٹیگری کی جو فیلنگز ہیں یہ ہوتی ہے، لیکن ہمارے اندر کوئی نہ کوئی ایک نفس باقی 2 نفس کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے۔ جو برا انسان ہوتا ہے اس کے اندر نفس لوامہ تو ہوتا ہے، نفس مطمئنہ بھی ہوتا ہے، لیکن ان 2 نفس کو نفس امارہ لیڈ کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے وہ برے کام جو ہے وہ سب سے زیادہ کرتا ہے، اچھا کام بہت کم کرتا ہے۔ اور جس کے اندر نفس مطمئنہ ہے وہ اچھے کام بہت زیادہ کرتا ہے، اور کبھی کبھار نفس امارہ کے بہکاوے میں آ جاتا ہے۔ اس دنیا کا جو اصل کام ہے نا، جس کے اندر نفس امارہ ہے اس کو نفس مطمئنہ بنانا ہے۔ تو نفس کیا چیز ہے، اس چیز میں تھوڑی سی کلیئرٹی تو ہمیں آ گئی، لیکن شیطان تو ہمارا دشمن تھا، نفس بھی ہمارا دشمن ہے، تو شیطان کا کام ایکچولی میں ہے کیا؟ اس چیز کو ایسے سمجھتے ہیں، آپ کا کوئی دشمن ہے فار ایگزامپل جو آپ کو کبھی بھی مار سکتا ہے، وہ انسان جب خالی ہاتھ میں ہوتا ہے وہ تب بھی آپ کا دشمن ہوتا ہے، اور جب اس کے ہاتھ میں ایک چھری ہوتی ہے وہ تب بھی آپ کا دشمن ہوتا ہے۔ لیکن آپ اپنے دشمن کو کون سی حالت میں دیکھ کر زیادہ ڈریں گے؟ ظاہر سی بات ہے جب اس کے ہاتھ میں چھری ہوگی، کیونکہ آپ کی باڈی میں اب جو کٹس لگنے والے ہیں وہ اس کے ہاتھ کی وجہ سے نہیں، اس چھری کی وجہ سے لگنے والے ہیں۔ تو ہمارا جو نفس ہے نا یہ شیطان کا ہتھیار ہے، شیطان تو ہمارا دشمن ہے ہی، لیکن اگر ہمارا نفس اس کے ہاتھ میں ہے تو یہ وہ فیز ہے جس میں ہمیں سب سے زیادہ ڈرنا چاہیے۔ تو شیطان ہمیں کس طریقے سے بہکاتا ہے؟ شیطان ہمیں وسوسہ دیتا ہے کہ فلاں برا کام جا کر کرو۔ اگر ہمارے اندر نفس مطمئنہ باقی 2 نفس کو لیڈ کرتا ہے تو وہ فوراً سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے گا، اللہ سے پناہ مانگے گا اور کسی بھی نہ کسی طریقے سے اس برے کام کو ٹال دے گا۔ لیکن اگر ہمارے اندر نفس امارہ باقی 2 نفس کو لیڈ کر رہا ہے تو یہ نفس آپ کے اوپر پریشر بلڈ کرے گا، آپ کو فورس کرے گا اس کام کو کرنے کے لیے، چوری کرنے کے لیے ہو یا جھوٹ بولنے کے لیے ہو یا کسی بھی برے کام کو کرنے کے لیے ہو، وہ آپ کے اوپر فورس کریٹ کرے گا، اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ جا کر اس برے کام کو کر دیں گے۔ تو ہمارا کام یہ ہے کہ نفس امارہ اگر ہمارے اندر ہے تو اس کو نفس مطمئنہ بنانا ہے۔ اگر ہمیں برائی کی خواہش زیادہ ہوتی ہے تو ہمیں اچھائی کی خواہش اس سے زیادہ کرنی ہوگی۔ اس طریقے سے نفس امارہ سے ہم نفس مطمئنہ میں شفٹ ہو پائیں گے۔ نفس کوئی بری چیز نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں جس نفس سے بچنے کا حکم دیتے ہیں یہ ہر نفس نہیں ہے، ہم نفس سے ایکچولی میں بچ نہیں پائیں گے، نفس امارہ سے ہمیں بچنا ہے، اور ہمارے اندر نفس مطمئنہ کو باقی 2 نفس کا لیڈر بنانا ہے۔ تو جو ہم نے ویڈیو کے شروع میں بات کی کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ نفس ہمارے برین کا ایک سمارٹر ورژن ہے، یہ میں نے اس لیے کہا کیونکہ یہ صحیح میں اپنے ہی دم پر صحیح اور غلط کا فیصلہ لیتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ اس کا صحیح اور غلط کا فیصلہ لینا ہر وقت صحیح ہی ہو۔ اگر کسی انسان کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ اچھا کام کر کے کیا ہوگا، میں اگر چوری کروں تو میں زیادہ کما لوں گا، یہ وہ خود سے ہی سوچتا ہے، لیکن کیا اس کی یہ سوچ اچھی ہے؟ نہیں۔ لیکن اگر نفس مطمئنہ یہ سوچتا ہے کہ میں برے کام کیوں کروں گا، مجھے تو اللہ کو جواب دینا ہے، کہیں میں جہنم میں نہ چلا جاؤں، میں نیکی کا کام کروں گا، میں اچھے کام کروں گا، یہ بھی جو سوچ ہے یہ بھی نفس اپنے ہی دم پہ صحیح اور غلط کا فیصلہ لے رہا ہے۔ تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اپنے اندر کس نفس کو پال پوس کر بڑا کر رہے ہیں، کہیں ہمارے اندر نفس امارہ تو نہیں ہے؟ اگر ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس کو ہٹا کر اس کی جگہ ہم نفس مطمئنہ کو بٹھائیں۔ تو میں امید یہ کرتا ہوں کہ نفس کے بارے میں اگر آپ کو بھی ایسے ڈاؤٹس تھے تو انشاءاللہ اس ویڈیو سے بہت زیادہ کلیئر ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ میری باتیں سننے کا آپ کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔